बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह ताला अलैह की इकलौती बेटी दीना जिन्नाह ने जब अपने वालिद की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ एक पारसी नौजवान से शादी की तो उन्होंने नाराज़ होकर आर्जी तौर पर बेटी से ताल्लुक़ ख़त्म कर लिया, जबकि दीना मुसलसल कोशिश करती रहीं कि वालिद के साथ इनके ताल्लुक़ात किसी तरह बहाल हो जाए। ताहम ये बात तारीख़ी तौर पर दुरुस्त नहीं कि जिन्नाह ने अपनी बेटी को पसंद की शादी करने की पादाश में आग कर दिया था और ताल्लुकात भी मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिए थे। याद रहे कि तारीख़ को मस्ख़ करने वाले चंद नाम नहाद तारीख़ नवीस कहते हैं कि पसंद की शादी के बाद कायद आज़म अपनी बेटी की शक्ल देखने के भी रवादार नहीं थे, लेकिन तारीख़ी हक़ाइक़ को जांचा जाए तो यह हकीकत सामने आती है कि जिन्नाह का अपनी बेटी दीना को आग कर देने जैसा कोई वाक़या रूनुमा नहीं हुआ था। सन 1943 में हालात ने उस वक्त पलटा खाया जब दीना की अपने शौहर से अलहदगी के बाद जिन्नाह ने बेटी और इनके बच्चों से न सिर्फ मुलाकात की बल्कि दीना को पाकिस्तान मुंतकिल होने के बाद अपनी जायदाद के एक हिस्से का हकदार भी करार दे गए। ये भी याद रहे कि मोहम्मद अली जिन्नाह को 12 सितंबर सन 1948 को दीना जिन्नाह की पाकिस्तान आमद के बाद ही सुपुर्द खाक किया गया था। ख्याल रहे कि 15 नवंबर सन 1938 को कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की साहबजादी दीना जिन्नाह ने नेवलवाडिया नामी एक पारसी नौजवान से शादी कर ली थी। ये बात हकीकत पर मबनी है कि जिन्नाह इस शादी से खुश नहीं थे। उन्होंने अपने तौर पर दीना को इस शादी से बाज रखने की तमाम कोशिशें की मगर वो इनमें कामयाब ना हो सके। अपनी इकलौती बेटी की शादी में शिरकत ना करने के बावजूद वो इसकी ज़िंदगी के इस अहम तरीन दिन पर भी अपने ड्राइवर अब्दुल हमीद के ज़रिए गुलदस्ता भिजवाना नहीं भूले। अगरचे एक अरसा जिन्नाह ने बेटी से राब्ता मुनक़ता रखा, लेकिन उन्होंने अपनी वसीयत में वाज़ेह तौर पर दीना को अपनी जायदाद के एक हिस्से का वारिस करार दिया। दीना जिन्नाह मोहम्मद अली जिन्नाह की इकलौती साहबजादी थी। सन 1929 में सिर्फ 10 वर्ष की उम्र में वो अपनी वालिदा रत्ती जिन्नाह के साये से महरूम हो गई थी, जिसके बाद मोहम्मद अली जिन्नाह ने फैसला किया कि वो हिंदुस्तान की बजाय इंग्लिस्तान में मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार करें। चुनांचे वो अपनी बहन फातिमा जिन्नाह और बेटी दीना जिन्नाह के साथ लंदन मुंतकिल हो गए। मोहम्मद अली जिन्नाह ने दीना को कॉन्वेंट स्कूल में दाखिल करवा दिया, मगर उन्हें सन 1934 में हिंदुस्तान लौटना पड़ा और वापस आते ही वो दिल्ली में मुकीम होकर सियासी सरगर्मियों में बुरी तरह मसरूफ़ हो गए। सन 1936 में जिन्नाह ने दीना को भी हिंदुस्तान वापस बुला लिया। जिन्नाह ने अपनी मसरूफियात के पेश नज़र दीना के लिए ये फैसला किया कि उसे ननिहाल के हाथ छोड़ दिया जाए। डिंशा फैमिली के साथ रहते हुए दीना को एक मोहब्बत से भरपूर फ़िज़ा मुयस्सर आ गई, मगर यह फैसला इस हवाले से बड़ा नुकसानदेह साबित हुआ कि वो आहिस्ता आहिस्ता एक सरासर गैर इस्लामी माहौल में ढल गई। दीना के नाना नानी सर डिंशा पेटिट और लेडी पेटिट पारसी कम्यूनिटी के इंतहाई मुअज़्ज़ज़ लेकिन आज़ाद ख्याल लोग थे। दीना भी आहिस्ता आहिस्ता इसी माहौल में ढलती चली गई। इसका नतीजा ये निकला कि वह इस्लामी रसूम व रवाज और अकायद से बहुत दूर चली गई। यहाँ तक कि इन्होंने एक पारसी शख्स नेवलवाडिया से शादी का फैसला कर लिया। जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को इसका इल्म हुआ तो उन्हें सख्त फिक्र लाहक हुई। उन्होंने अपनी इकलौती बेटी को समझाया, अफ़हाम व तफ़हीम से काम लेकर उसे अपने ख़यालात पर नज़रसानी करने की तरगीब दी। हत्ता के मशहूर मुसलमान रहनुमा मौलाना शौकत अली के ज़िम्मे काम लगाया कि वो दीना को इस्लाम के उसूलों और इनकी अहमियत से रूशनास करवाए, मगर वो भी अपनी तमाम तर कोशिशों के बावजूद नाकाम रहे और दीना नेवलवाडिया के साथ शादी पर बज़िद रही। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के एक दोस्त जस्टिस MC छागला ने अपनी सवाने हयात में लिखा है कि जिन्नाह ने हस्बे मामूल अपने नादिर शाही अंदाज में दीना से कहा कि हिंदुस्तान में लाखों मुसलमान लड़के मौजूद हैं और वह जिसे पसंद करे उसी के साथ उसकी शादी कर दी जाएगी। इस पर दीना ने, जो हाजिर जवाबी में अपने बाप से बढ़कर थी, बरजस्ता कहा, अब्बा जान, हिंदुस्तान में लाखों मुसलमान लड़कियां भी मौजूद थीं, आपने इनमें से किसी एक के साथ शादी क्यों नहीं की थी। दीना ने अपनी शादी के एक तवील अरसे बाद अपने एक इंटरव्यू में बताया कि पापा ने मेरी ये बात सुनने के बाद इंतहाई मताने से जवाब दिया, मेरी प्यारी बेटी, तुम्हारी मम्मी ने भी मुझको मुंतखब करने के बाद अपने डैडी से शादी की इजाज़त तलब की थी, जो उन्होंने बतवीज़ खातिर दे दी थी। मैं भी तुम्हें इसकी खुशी के साथ इजाज़त दूंगा, लेकिन शर्त एक है और वो ये है कि तुम्हारा होने वाला शौहर इस्लाम कबूल कर ले ताकि तुम्हारा निकाह इस्लाम की शराइत के मुताबिक हो सके, क्योंकि मजहबी अकायद में हम आहंगी से अज़दवाजी ज़िंदगी को कामयाब बनाने में बहुत मदद मिलती है। दीना जिन्नाह बताती हैं कि पापा ने ये सब बातें किसी किस्म के जज्बात से मगलूब हुए बगैर निहायत पुरसुकून लहजे में कहीं। मुझे खूब मालूम था कि पापा का एक एक लफ्ज़ मैं नहीं रखता है। मैंने दिल में कहा कि ये मेरी ज़िंदगी का पहला फैसला कुन मरहला है। मैंने पापा से वादा किया कि मैं अपने शौहर के इस्लाम कबूल करने के लिए कोई कसर उठा ना रखूँगी और अगर ज़रूरत पड़ी तो इस सिलसिले में पापा की रहनुमाई भी हासिल करूँगी। दीना कहती हैं कि जब मैंने मिस्टर वाडिया से शादी से पहले इस्लाम कबूल करने का कहा तो उन्होंने ऐसा करने से साफ इनकार कर दिया। अब मेरे सामने दो ही रास्ते थे, या तो मैं अपने बाप की ख्वाहिशात के मुताबिक मिस्टर वाडिया से शादी करने से इनकार कर दूँ या मिस्टर वाडिया से शादी करके बाप की नाराज़ी मोल ले लूँ। मैंने दिल में कहा कि वाडिया से शादी कर लेनी चाहिए। बाप तो आखिर बाप है। चंद दिन, महीने, हफ्ते या ज़्यादा से ज़्यादा चंद माह नाराज़ रहने के बाद वो खुद ब खुद मान जाएंगे। चुनांचे मैंने एक दिन पापा को अपने इस इरादे से मुत्तला कर दिया। मेरी बातें सुनने के बाद पापा ने बर्फ़ किसी ठंडक के साथ मुझे मुखातिब करते हुए कहा, बेटी
تم جانتی ہو کہ تمہارے سوا میری اور کوئی اولاد نہیں۔ مجھے تم سے جتنی محبت ہے اس کا اندازہ لگانا تمہارے لیے ممکن نہیں۔ میرا بیٹا بھی کوئی نہیں، اس لیے لے دے کے زندگی میں تم ہی میری آرزوؤں اور تمناؤں کا مرکز ہو۔ لیکن اب تم بالغ بھی ہو، میں تمہارے فیصلے میں دیوار بننا پسند نہیں کرتا۔ اب تم میرا فیصلہ بھی سن لو۔ اگر تم نے جان بوجھ کر برضا و رغبت ایک غیر مسلم سے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو تم شرع محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق مسلمان نہیں رہ سکتی، تم مرتد قرار پاؤ گی۔ اسلام خون کے رشتوں کو قبول نہیں کرتا، اس لیے اس کے بعد تم میری اصطلاحی بیٹی تو شاید کہلا سکو، لیکن در حقیقت تم میری بیٹی اور میں تمہارا باپ نہیں رہ سکتا۔ اس لیے اس فیصلے کے بعد جو ہی تم میرے گھر کی چار دیواری سے باہر قدم رکھو گی، تمہارے اور میرے درمیان تمام تعلقات منقطع متصور ہوں گے۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے بیشتر سوانح نگاروں نے، جن میں اسٹینلے والپورٹ تک شامل ہیں، یہ لکھا کہ قائد اعظم نے شادی کے بعد اپنی لاڈلی بیٹی سے کبھی گفتگو نہیں کی۔ بعض مصنفین نے یہاں تک لکھا کہ جب قائد اعظم شدید علیل ہوئے اور ان کے زندہ بچنے کی کوئی امید باقی نہ رہی تو دینا نے باپ سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا، مگر قائد اعظم نے اس ملاقات کی بھی اجازت نہ دی۔ اس طرح وہ اپنے فیصلے پر قائم رہے اور زندگی کی آخری سانس تک وہ دینا کی اور دینا ان کی شکل نہ دیکھ سکے۔ مگر حقائق کچھ اور ہی بتاتے ہیں۔ 30 مئی سن 1939 کو قائد اعظم نے اپنا آخری وصیت نامہ تحریر کیا، جس وصیت نامے کی پہلی شق تھی: یہ میرا آخری وصیت نامہ ہے، میں اپنے دیگر وصیت نامے منسوخ کرتا ہوں۔ دوسری شق میں انہوں نے محترمہ فاطمہ جناح، سولیسٹر محمد علی چائے والا اور نوابزادہ لیاقت علی خان کو اس وصیت نامے کا موسی، عامل اور ٹرسٹی مقرر کیا۔ اس وصیت نامے کی شق نمبر 10 میں واضح طور پر تحریر تھا کہ میں اپنے عاملین کو ہدایت کرتا ہوں کہ وہ 2 لاکھ روپے مختص کر دیں، جن سے 6% کے حساب سے 1000 روپے آمدنی ہوگی، اور اس سے جو بھی آمدنی ہو ہر ماہ میری بیٹی کو تاحیات ادا کریں، اور اس کی وفات کے بعد 2 لاکھ کی مذکورہ رقم اس کے بچوں، لڑکے یا لڑکیوں میں برابر تقسیم کر دیں، اور بے اولاد ہونے کی صورت میں وہ رقم میری بقیہ جائیداد کا حصہ شمار ہوگی۔ قائد اعظم نے اپنی وصیت میں واضح طور پر اپنی بیٹی کو اپنی جائیداد کے ایک حصے کا وارث قرار دیا، مگر اس کے باوجود چند برس تک وہ اپنی بیٹی سے ملنے سے گریز کرتے رہے، جبکہ دینا مسلسل کوشش کرتی رہیں کہ والد کے ساتھ ان کے تعلقات دوبارہ استوار ہو جائے۔ اپریل سن 1941 میں قائد اعظم مدراس میں مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس کی صدارت کے دوران بیمار ہو گئے۔ یہ خبر دینا کو ملی تو اس نے فوری طور پر ایک ٹیلی گرام کے ذریعے اپنے والد کی خیریت دریافت کی۔ پھر سن 1943 کے لگ بھگ دینا اور ان کے شوہر نیول واڈیا میں علیحدگی ہو گئی۔ اس وقت تک دینا 2 بچوں، بیٹی ڈائنا اور بیٹے نیسلی واڈیا کی ماں بن چکی تھی۔ شوہر سے علیحدگی کے بعد قائد اعظم اور ان کی بیٹی میں ایک مرتبہ پھر روابط استوار ہو گئے، گو اب ان میں پہلے جیسی گرم جوشی موجود نہ تھی۔ دینا بتاتی ہیں کہ میرے والد اگرچہ اپنے جذبات کو چھپانے والے شخص تھے، لیکن وہ ایک محبت کرنے والے باپ تھے۔ میری ان سے آخری ملاقات سن 1946 میں بمبئی میں ہوئی۔ انہوں نے مجھے فون کیا اور مجھے اور میرے بچوں کو چائے پر مدعو کیا۔ وہ ہم سے مل کر بہت خوش ہوئے۔ اس وقت میری بیٹی ڈائنا 5 برس کی اور بیٹا نسلی 2 برس کا تھا۔ وہ تمام وقت بچوں اور سیاست کے بارے میں باتیں کرتے رہے۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ پاکستان ناگزیر ہے۔ وہ دہلی میں انتہائی مصروف وقت گزار کر آئے تھے، مگر ہمارے لیے تحفے تحائف خریدنا نہیں بھولے تھے۔ دینا کہتی ہیں کہ میرے والد کے کچھ ناقدین الزام لگاتے ہیں کہ جناح صاحب متکبر تھے۔ یہ سراسر غلط ہے۔ دراصل وہ جیسے کو تیسا کے قائل تھے۔ جب لوگ ان کے بارے میں غلط باتیں کرتے ہیں تو مجھے بے حد غصہ آتا ہے۔ ایسے لوگ جو ان سے کبھی ملے تک نہیں، وہ بھی میرے اور میرے والد کے تعلق کے حوالے سے غلط باتیں بیان کرتے ہیں۔ وہ میرے والد کو عام انسانوں کی سطح پر لانے کے لیے داستان ترازیوں سے بھی گریز نہیں کرتے۔ دینا جناح کے بقول برِ صغیر نے مسلمانوں کے بہت سے رہنما پیدا کیے، مگر میرے والد کے علاوہ کسی نے انہیں ایک آزاد ملک نہیں دلوایا۔ اہل پاکستان کو اگر میرے والد پر فخر ہے تو بالکل ٹھیک فخر ہے۔ جناح نہ ہوتے تو پاکستان بھی نہ ہوتا۔ قائد اعظم اور دینا کے مابین قیام پاکستان سے کچھ پہلے تک باقاعدہ خط و کتابت بھی ہوتی رہی۔ اسلام آباد میں حکومت پاکستان کے ڈپارٹمنٹ آف آرکائیوز میں دینا کے ایسے کئی خطوط موجود ہیں جو انہوں نے اپنے عظیم باپ کو وقتاً فوقتاً تحریر کیے تھے۔ ان خطوط کے مطالعے سے ظاہر ہوتا ہے کہ دینا اپنے باپ کی سیاسی سرگرمیوں سے نہ صرف لمحہ بلمحہ باخبر رہتی تھیں، بلکہ ان پر اظہار رائے بھی کرتی رہتی تھیں۔ قیام پاکستان کے بعد دینا اپنے بچوں کے ہمراہ بمبئی میں مقیم رہیں۔ قائد اعظم کی علالت کی خبریں سن کر دینا نے ان کی عیادت کے لیے پاکستان آنا چاہا، مگر قائد اعظم کی ذاتی ہدایات کے باعث انہیں ویزا جاری نہیں کیا گیا۔ بالآخر 11 ستمبر سن 1948 کو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح وفات پا گئے۔ 12 ستمبر سن 1948 کو صبح 8:15 بجے گورنر جنرل کا ایک طیارہ خصوصی طور پر انڈیا گیا، جہاں سے وہ دینا جناح کو لے کر شام 5:15 بجے واپس کراچی پہنچا۔ اس وقت تک قائد اعظم محمد علی جناح کی تدفین نہیں ہوئی تھی۔ دینا کے بیان کے علاوہ قائد اعظم کی تدفین کے موقع پر دینا جناح کو ایک چارٹر پرواز کے ذریعے انڈیا سے بلوایا جانا بھی اس امر کا مزید ثبوت ہے کہ قائد اعظم اور ان کی بیٹی کے تعلقات ختم ہونے والی کہانیاں جھوٹی تھیں اور ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ قائد اعظم کی وفات کے 55 برس بعد 23 مارچ سن 2004 کو دینا جناح ایک مرتبہ پھر پاکستان تشریف لائے۔
इस मरतबा वो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान खेली जाने वाली एक रोज़ा क्रिकेट सीरीज़ के आखिरी मैच को देखने के लिए पाकिस्तान आई थी। उनके हमरा इनके बेटे नस्ली वाडिया, बहू और पोते नैस वाडिया और जहांगीर वाडिया भी थे। पाकिस्तान में इन्हें सरकारी मेहमान का दर्जा दिया गया और यहाँ इनके एजाज़ में कई तकरीबात मुनक्किद हुई। 26 मार्च सन 2004 को दीना वाडिया अपने वालिद कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार पर हाज़िरी देने के लिए कराची गईं, जहाँ इन्होंने 56 बरस बाद अपने वालिद के मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और कुछ देर एहतरामन खामोश खड़ी रहीं। उन्होंने स्टेट गेस्ट हाउस में मुख्तलिफ शख्सियात से मुलाकात भी की और फिर मुंबई वापस रवाना हो गए। 3 बरस बाद 2 नवंबर सन 2017 को दीना जिन्नाह 98 साल की उम्र में न्यूयॉर्क अमेरिका में वफात पा गए। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।